अस्सलाम वालेकुम। BTV न्यूज़ के साथ मैं हूं निदा अर्शद। नजर डालते हैं न्यूज़ हेडलाइंस पर। गिलगित बल्तिस्तान के हुकूक पर सौदेबाजी नहीं कर सकता। गिलगित बल्तिस्तान के अवाम का मैंडेट चोरी किया गया है। बिलावल भुट्टो का एहतजाजी मुजाहिरे से खिताब। कहते हैं गिलगित बल्तिस्तान के अवाम इजाज़त नहीं देंगे कि इनके वोट पर डागा डाला जाए। गिलगित बल्तिस्तान को कठपुतली और सिलेक्टेड के हवाले नहीं करेंगे। हम अपनी इंतखाबी मुहिम जारी रखेंगे, एहतजाज जारी रखेंगे। जो रातों रात धांधली की गई, इस धांधली को रोकेंगे। ये लोग अब भी 3 सीटें चोरी करने की कोशिश कर रहे हैं, वो हम नहीं करने देंगे। जहाँ भी धांधली हुई है, आपका एहतजाज जारी रहेगा तो मेरा एहतजाज जारी रहेगा। कठपुतलियों को अंदाजा भी नहीं था कि वो इलेक्शन जीत जाएंगे। गिलगित में PTI को भीख में मिलने वाली चंद सीटें धौंस धांधली और मुस्लिम लीग नून से तोड़े गए उम्मीदवारों की मरहून मिन्नत है। वफाक में मौजूद हुक्मरान जमात को पहली बार यहाँ ऐसी शिकस्त फाश हुई है और ये शिकस्त आने वाले दिनों की कहानी सुना रही है। मरियम नवाज का ट्वीट। कहा, सरकारी मशीनरी का जोर जबरदस्ती और जबर के हथकंडों से वफादारियाँ तब्दील कराने और बदतरीन धांधली के बावजूद सादा अक्सरियत भी हासिल न करना शर्मनाक शिकस्त है। हारने वालों को लोटा पार्टी से दुगनी सीटों का मिलना कठपुतली पर अवाम का अदम एतमाद है। पंजाब और वफाक की तरह सादा अक्सरियत न मिलने के बावजूद PTI को बैसाखियां फराहम करके हुकूमत तो बनवा दी जाएगी, लेकिन इस आईने में अपना चेहरा जरूर देखो जो गिलगित बल्तिस्तान के अवाम ने तुम्हें दिखाया है। मरियम नवाज का गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन पर रद्द-ए-अमल। गिलगित बल्तिस्तान के आम इंतखाबात 2020 में बड़े बड़े बुर्ज उलट गए। 2 साबिक वज़राए आला मेहदी शाह और हाफिज हफीजुर रहमान को शिकस्त का सामना। GBA2 से नून लीग के उम्मीदवार हाफिज हफीजुर रहमान को PTI के उम्मीदवार फतेहुल्लाह खान ने 2731 वोटों से शिकस्त दे दी, जबकि GBA7 स्कर्दू 1 से PTI उम्मीदवार मोहम्मद ज़िक्रिया ने साबिक वज़ीर आला सैयद मेहदी शाह को शिकस्त दी। मोहम्मद ज़िक्रिया ने 5288 वोट हासिल किए और मेहदी शाह सिर्फ 4140 वोट हासिल करने में कामयाब हुए। मुस्लिम लीग नून ने गिलगित बल्तिस्तान में होने वाले इंतखाबात के नताइज को मुस्तरद कर दिया। सेक्रेटरी जनरल मुस्लिम लीग नून एहसन इकबाल ने इलेक्शन नताइज के खिलाफ एहतजाज का ऐलान करते हुए कहा, गिलगित बल्तिस्तान के अवाम के हुकूक पर डाका डाला गया। उन्होंने इंतखाबी नताइज को मुस्तरद करते हुए कहा कि रिटर्निंग ऑफिसर सुबह हुकूमती लोगों के पास हाजिरी देते थे। इलेक्शन कमीशन ने सियासी जमातों के साथ मिलकर एजेंडा बनाया। एहसन इकबाल का कहना था कि आज़ाद उम्मीदवार तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों के मुकाबले में जीते। आज़ाद उम्मीदवारों की कामयाबी का मतलब ये है कि अवाम ने PTI को मुस्तरद कर दिया। इंतखाबात से 3 दिन पहले से कहा जा रहा था कि मुस्लिम लीग नून को 3 सीटें मिलेंगी। इस्लामाबाद में सदर आरिफ अलवी की ज़ेर सदारत सेहत और पॉपुलेशन वेलफेयर के हवाले से मुनक्किदा इजलास में कोरोना समेत मुख्तलिफ उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। इजलास में सदर मुमलिकत ने सेहत से मुतालिक आगाही फैलाने की ज़रूरत पर जोर दिया। इजलास में सदर मुमलिकत को आबादी की रोकथाम के लिए किए गए इक़दामात से मुतालिक डॉक्टर आरिफ अलवी को ब्रीफिंग दी गई। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी कोरोना वायरस की रोकथाम से मुतालिक मीडिया के किरदार के मुतरफ हो गए। कहते हैं, कोरोना के फैलाव की रोकथाम के लिए मीडिया ने अहम किरदार अदा किया। आबादी में इजाफे की रोकथाम में भी मीडिया किरदार अदा कर सकता है। कतर अमीरी फ़ज़ाइया के सरबराह का अपने वफ़द के हमरा एयर हेडक्वार्टर्स इस्लामाबाद का दौरा। सरबराह पाक फ़ज़ाइया एयर चीफ मार्शल मुजाहिद अनवर खान से मुलाकात की। यादगार शौदा पर फूलों की चादर चढ़ाई। कमांडर कतर अमीरी फ़ज़ाइया की पाक फ़ज़ाइया के सरबराह से मुलाकात में दोनों फ़ज़ाई सरबराहान का बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल। कमांडर कतरी फ़ज़ाइया ने पाक फ़ज़ाइया के पेशा वराना महारत को सराहा। पाक फ़ज़ाइया के सरबराह ने पाकिस्तान और कतर के दरमियान बरादराना ताल्लुकात और बाहमी ताउन पर गुफ्तगू की। मुल्क में आलमी वबा कोरोना की दूसरी लहर के फैलाव के बाद हुकूमत का मुल्क में जल्द से जुलूसों पर पाबंदी लगाने का फैसला। शादी हॉल्स में 300 से ज़ायद अफराद शिरकत नहीं कर सकेंगे। वज़ीर आज़म की इस्लामाबाद में मीडिया को ब्रीफिंग। कहते हैं, मसाजिद, फैक्ट्रियों और दुकानों में SOPs पर अमल करना होगा, जबकि स्कूलों को बंद करने से मुतालिक हतमी फैसला 1 हफ्ते बाद होगा। 10 दिन में कोरोना केसेस में 4 गुना इजाफा हुआ। एहतियात ना की तो अस्पताल मरीजों से भर जाएंगे। वायरस पहले से ज्यादा खतरनाक हुआ है। अगर अभी हम एहतियात कर गए तो इसे रोक सकते हैं। वज़ीर आज़म की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, भारत लॉकडाउन के बाइस अभी तक मुआशी बहरान से नहीं निकल पा रहा। हमें फैक्ट्रियां और दुकानें बिल्कुल बंद नहीं करनी, लेकिन कारोबार में SOPs की पाबंदी करनी है। सूबाई वज़ीर बराए सेहत और तिजारत और इंसदाद बदउनवानी और महकमा इमदादी बाहमी जाम इकरामुल्लाह धारीजो का कोरोना टेस्ट मुस्बत आ गया। सूबाई वज़ीर जाम इकरामुल्लाह धारीजो चंद दिनों से थकन और हल्का बुखार महसूस कर रहे थे, जिस पर इनका कोरोना टेस्ट किया गया, जिसकी रिपोर्ट आज मुस्बत आ गई है।
صوبائی وزیر نے خود کو اپنی رہائش گاہ پر قرنطینہ کر لیا ہے۔ انہوں نے دوست احباب اور خیر خواہوں سے جلد صحت یابی کی دعاؤں کی درخواست بھی کر دی ہے، جبکہ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کے کرونا وائرس ٹیسٹ کی رپورٹ بھی پازیٹیو آئی ہے، جس پر انہوں نے ڈاکٹرز کی ہدایت پر خود کو قرنطینہ کر لیا ہے۔ لاہور کی سیشن کورٹ میں فائرنگ سے زیر حراست 2 ملزمان قتل کر دیے گئے۔ پولیس کے مطابق قتل ہونے والے ملزمان سگے بھائی تھے، تاہم فائرنگ کرنے والے ملزم کفیل کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ قتل کیس میں ملوث ریاست اور بلال نامی ملزمان کو ضمانت پر رہائی کے لیے پیر 16 نومبر کی صبح عدالت لایا گیا تھا۔ ملزمان کو عدالت میں داخل ہوتے وقت ہی فائرنگ کر کے قتل کر دیا گیا۔ گرفتار ملزم کفیل نے اپنے رشتہ دار کے قتل کے خلاف دونوں بھائیوں پر مقدمہ درج کروایا تھا۔ احتساب عدالت نے LNG ریفرنس میں شاہد خاقان عباسی سمیت دیگر ملزمان پر فرد جرم عائد کر دی، تاہم ملزمان نے صحت جرم سے انکار کر دیا۔ احتساب عدالت نے سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کو چارج شیٹ دے دی۔ سابق وزیر اعظم اور دیگر ملزمان نے صحت جرم سے انکار کیا۔ مفتہ اسماعیل، عمران الحق، سابق چیئرپرسن اوگرا عظما عادل، عبداللہ خاقان، سوئی سودرن گیس کے سابق MD محمد امین اور دیگر ملزمان شامل ہیں۔ گزشتہ سماعت میں بیرسٹر ظفر اللہ نے موقف اپنایا تھا کہ نیب نے مفتہ اسماعیل کو وعدہ معاف گواہ بنانے کا لکھ دیا ہے۔ جب تک وہ دستاویزات ہمیں نہیں دیں گے فردر جرم عائد نہیں ہو سکتی۔ نیب پروسیکیوٹر ہمیں دستاویزات نہیں دے رہے، جن دستاویزات کے بارے میں ان کی ڈیمانڈ تھی وہ ان کو دے چکے ہیں۔ ریفرنس میں جس صفحے پر غلطی ہے اس صفحے پر چیئرمین نیب نہیں بلکہ تفتیشی افسر کے دستخط ہیں۔ نیب پروسیکیوٹر کا موقف۔ پاکستان نے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے مستقل رکن ممالک کو بھارتی دہشت گردی کے شواہد پیش کر دیے۔ دفتر خارجہ میں سلامتی کونسل کے رکن ممالک کے سفیروں کو بریفنگ دی، جس کے بعد ترجمان کی جانب سے سفیروں کو پاکستان کے خلاف بھارتی دہشت گردی کے ثبوتوں پر مبنی ڈوزیر پیش کیا گیا۔ ترجمان دفتر خارجہ نے کہا کہ بھارت پاکستان کو عدم استحکام سے دوچار کرنے کی سازش کر رہا ہے، جس کے باعث بھارتی مہم جوئی اور اقدامات سے خطے کے امن کو خطرہ لاحق ہے۔ وفاقی حکومت نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ پیٹرول کی قیمت میں ₹1.71 فی لیٹر کمی کے بعد نئی قیمت ₹100.69 فی لیٹر ہو گئی۔ ہائی سپیڈ ڈیزل ₹1.79 فی لیٹر کمی کے بعد نئی قیمت ₹101.43 فی لیٹر مقرر کی گئی۔ مٹی کے تیل کی قیمت ₹65.29 فی لیٹر ہو گئی، جبکہ لائٹ ڈیزل کی قیمت ₹62.86 فی لیٹر برقرار رہے گی۔ قومی ٹیم کے فاسٹ بالر حارث رؤف T20 کرکٹ میں رواں سال 50 شکار کرنے والے پہلے بالر بن گئے۔ انہوں نے یہ سنگ میل PSL 5 کے دوسرے ایلیمنیٹر میں سابق کپتان شاہد آفریدی کو بولڈ کر کے حاصل کیا۔ یہ رواں سال کا ان کا 31واں میچ تھا۔ اس سے قبل وہاب ریاض، سہیل تنویر اور یاسر عرفات یہ کارنامہ سر انجام دے چکے ہیں۔ دیر میں نومبر کے مہینے میں برف باری کا ریکارڈ ٹوٹ گیا۔ ملک کے شمالی علاقوں میں کئی انچ برف باری سے رابطہ سڑکیں بند اور بجلی کی فراہمی میں تعطل رہا۔ بارش سے خیبر پختونخوا اور پنجاب کے علاقوں میں بھی سردی کی شدت میں اضافہ ہو گیا۔ نتھیا گلی اور ایوبیا میں برف باری کا سلسلہ تو رک گیا، تاہم رابطہ سڑکیں اور بجلی کی فراہمی بحال نہ ہو سکی۔ ایبٹ آباد مری روڈ اور ٹاؤن کے روڈ کھولنے کے لیے انتظامیہ نے مشینری طلب کر کے کام کا آغاز کر دیا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں سے باخبر رہنے کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ www.btn.tv اور سبسکرائب کریں ہمارا YouTube چینل بدر ٹیلی ویژن نیٹ ورک۔